बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। मैं हूं शाहिद जमील, नॉर्वे के कैपिटल ओस्लो से। दोस्तों, आज हम आपको दुबई की सैर करवाएंगे। दुबई की सैर इसलिए करवाएंगे क्योंकि मौसम गर्मा में सरकारी मुलाजमीन के लिए वहाँ पर एक नया एक काम करने का मॉडल जो है वो मुतारफ़ करवाया जा रहा है। उसके मुताबिक जी सरकारी मुलाजमीन जो हैं दुबई में वो हफ्ते में 4 दिन काम करेंगे और 3 उनको छुट्टियां मिलेंगी। ये बड़ा एक एक्सक्लूसिव किस्म का पैकेज है, मुझे ज़ाती तौर पर तो बड़ा पसंद है। लेकिन चूंकि हम यहाँ नॉर्वे में रहते हैं, इस पैकेज को सिर्फ दुबई वाले ही एंजॉय कर सकेंगे। और ये पैकेज सिर्फ गर्मियों की छुट्टियों तक इसको इंट्रोड्यूस करवाने का ऐलान किया है। बाद में देखेंगे कि इसका क्या आउटकम्स हैं, किस तरह वो उसकी अफादियत रहती है, किस तरह आपके जो मुलाजमीन हैं उनके काम से वो फ़ायदा उठा सकते हैं। क्योंकि गर्म मरतूब ये मुल्क है, वहाँ पर गर्मी बहुत ज़्यादा है, तो इसलिए भी शायद उसकी वर्किंग कंडीशन को थोड़ा सा डिफरेंटली उन्होंने पेश करने की कोशिश की है। तो ये जो प्रोग्राम है, इस पे पूरा वीलॉग ये मुहित है। ये जिस तरह पहले मैंने बताया कि ये सिर्फ गर्मियों की छुट्टियों का प्रोग्राम है, तो इसमें 4 दिन हफ्ते में आप काम करेंगे और 3 आपको छुट्टियां मिलेंगी। इसमें 2 तरह के ग्रुप्स जो है ना उन्होंने इंट्रोड्यूस कराए हैं, यानी कि तमाम जो सरकारी मुलाजमीन हैं उनको 2 कैटेगरीज में उनको डिवाइड किया है, या आपको ऑफ़र है कि आप नंबर 1 ग्रुप में आ सकते हैं, नंबर 2 ग्रुप में आ सकते हैं। पहला जो ग्रुप है उसमें आपको सोमवार, मंगल, बुध और जुमेरात 4 दिन आपको काम करना है और आपको 8 घंटे काम करना है रोज़, और उसके बाद जुमा, हफ्ता, इतवार आपको छुट्टी है। जो दूसरा जो ग्रुप है उसमें भी आप 4 दिन काम करेंगे, लेकिन उसमें थोड़ी सी एक उन्होंने लचक रखी है कि आप सोमवार से लेकर जुमेरात तक 7 घंटे काम करेंगे, जबकि जुमा जो है वो आपका हाफ डे होगा। यानी कि 2 ये मुख्तलिफ ग्रुप्स के पैटर्न जो है वो इंट्रोड्यूस करवाए हैं। नंबर 1, मंडे टू थर्सडे आप 8 घंटे काम करेंगे और 3 दिन आपको छुट्टी है। दूसरा यह है कि मंडे टू थर्सडे जो है ना आप 7 घंटे काम करेंगे, जबकि फ्राइडे जो है आपका आधा दिन अकाउंट होगा। और ये जो मॉडल है ये 1 जुलाई से लेके गालबन 12 या 15 सितंबर तक इसकी जो है वो एक्सपेरिमेंट बेस पे ये इसको राइज किया जाएगा। इससे पहले ये जो मॉडल है 2024 में मौसम गर्मा में भी ये इंट्रोड्यूस हुआ था। दुबई हुकूमत के ह्यूमन सर्विसेज जो डिपार्टमेंट है उसने इसको लॉन्च किया था और बड़ा अच्छा ये एक्सपेरिमेंट था। तो उन्होंने कहा कि जी इसको हम दोबारा फिर कंटिन्यू करेंगे जी। और ये वक्ती तौर पर जो सरकारी जो मुलाजमीन है दुबई गवर्नमेंट के, उनके साथ ये उन्होंने अप्लाई करने का मंसूबा बनाया है। और वक्ती तौर पर तो ये एक बिल्कुल एक ट्रायल के तौर पर इसको नाफिज किया जा रहा है और बिल्कुल गर्मियों में इसको इंट्रोड्यूस करवाया जा रहा है। आप भी बता सकते हैं कि आपके मुल्कों में भी क्या इस तरह के कोई मॉडल राइज हैं या इस तरह का कोई मिलता जुलता कोई एक कॉन्सेप्ट है। क्योंकि मेरा जो मुल्क है नॉर्वे, यहाँ पर भी एक ऐसा मॉडल है जो इससे मिलता जुलता है। वो मैं बिल्कुल वीडियो के एंड में रखूँगा कि वो क्या मॉडल है। इसके अलावा वहाँ की जो गवर्नमेंट है उसने बताया कि ये मेयार ज़िंदगी को बेहतर करने के लिए ये उन्होंने कॉन्सेप्ट लॉन्च किया है। लोगों की सेहत अच्छी है, वहाँ पर माहौल गर्म है, इसलिए फिर जो है ज़्यादा कोशिश करते हैं कि लोग जो है ना अपनी छुट्टियों को अच्छे तरीके से एंजॉय कर सकें और हुकूमती जो वसाइल हैं उसको भी वो प्रॉपरली इस्तेमाल कर सकें। इससे पहले 2-3 साल कोविड के आसपास की बात है, गालबन शारजा में ये मॉडल जो है उन्होंने इंट्रोड्यूस करवाया था और 4 दिन का काम था और 3 दिन की छुट्टी उन्होंने मुतारफ़ करवाई थी। और इससे भी अगर पीछे चला जाए तो सबसे पहले ये जो मॉडल है ये इंग्लैंड ने इसको इंट्रोड्यूस करवाया था 2022 में गालबन। वहाँ पर 61 ऐसी कंपनी थी जिन पे ये मॉडल जो है मुतारफ़ करवाया था और जिनमें से 56 ऐसी कंपनी थी जिन्होंने इस मामूल को बरकरार रखने का फ़ैसला किया था। तो टोटल जो वहाँ पर मुलाजमीन थी वो 2900 के करीब मुलाजमीन थे जिन पर ये एक्सपेरिमेंट किया गया था। अच्छा जी, अब चलते हैं जी नॉर्वे। नॉर्वे में भी इसके मिलता जुलता ही निज़ाम है और ये निज़ाम कई सालों से है। ये दुबई में तो चले जुमा 8 दिन हुए हैं इसको इंट्रोड्यूस हुए। नॉर्वे में ये कई सालों से, दहाइयों से ये राइज है। मैं जिस डिपार्टमेंट में काम करता हूँ, यानी हमारे जो सरकारी जो मुलाजमीन हैं यहाँ पर सारे, उनके लिए गर्मियों का टाइम फ्रेम और है और सर्दियों का टाइम फ्रेम और है। गर्मियों में ये टाइम फ्रेम है, ये 8 बजे से लेकर दोपहर 3 बजे तक ये सरकारी टाइम है, यानी कि 7 घंटे आपकी ड्यूटी है जी गर्मियों में सरकारी मुलाजमीन के लिए नॉर्वे में। जबकि सर्दियों में यही टाइम जो है वो थोड़ा सा उसको वो ज़्यादा कर देते हैं, 8 बजे से लेकर 3:45 बजे तक ये सर्दियों का एक ऑफिशियल जो इनका टाइम है। अच्छा, ये जो पौने घंटे का जो डिफरेंस है इसको वो एडजस्ट किस तरह करते हैं वो भी मैं बाद में बताऊँगा। लेकिन असल में चूँकि यहाँ पर गर्मियाँ जो हैं बड़ी शॉर्ट हैं, बड़े चंद हफ्ते महीनों की यहाँ पर गर्मियाँ हैं। बेसिकली तो ये एक
ونٹر کنٹری ہے یہاں پر لوگوں کی، بلکہ ایک مثال مشہور ہے کہ یہاں پر 2 ونٹر ہیں جی، وائٹ ونٹر ہے اور گرین ونٹر ہے۔ تو یہ گرین ونٹر یعنی کہ جو گرما ہے، موسم گرما، اس میں 7 گھنٹے آپ سرکاری طور پر کام کرتے ہیں، اور یہ جو ٹائم فریم ہے یہ 15 مئی سے لے کے غالباً 15 سپٹمبر تک، یہ 4 مہینے یہ ٹائم فریم رہتا ہے، اور سردیوں میں یہ 8 مہینے یہ رہتا ہے، 15 سپٹمبر سے لے کے یہ 14 مئی تک یہ 8 مہینے کا یہ ٹائم فریم ہے، جس میں آپ پونے 8 گھنٹے آپ کام کرتے ہیں۔ اچھا، یہ چونکہ سورج کو بھی اچھے طریقے سے اس کی روشنی سے استفادہ اٹھاتے ہیں اور اپنے دن کا بھی خیال رکھتے ہیں، پلس یہ ہے کہ اس میں جو کام کرنے کی جو ایفیشنسی ہے اس کو بھی یہ کاؤنٹ کرتے ہیں، جو سرکاری جو آپ کی جو وسائل ہے اس کا بھی بڑا اچھا استعمال ہوتا ہے، اس میں کام اور زندگی کا جو بہترین جو توازن ہے اس کو برقرار رکھنے کے لیے یہ انہوں نے ڈفرینس جو ہے وہ نکال رکھا ہے۔ اچھا، آگے چلتے ہیں جی۔ ایک اور بات میں چلتے چلتے اس میں ایڈ کر دوں، وہ یہ ہے، بہت سے لوگوں کو پتہ ہے اور اکثر لوگ ہم سے یہ پوچھتے ہیں کہ یہاں پر جی 6 مہینے دن ہے، 6 مہینے رات ہیں، یہ کیا سائنس ہے؟ یہ بالکل جی، یہ بڑا ایک عجیب و غریب دنیا کا ملک ہے، اور بالکل یہ ٹاپ پر آخری ملک ہے، اس کے آگے کوئی اور لوکیشن نہیں ہے، اور یہاں پر اینڈ آف دا ورلڈ بھی ہے، کبھی انشاءاللہ اس کی تصاویر بھی آپ کو دکھائیں گے یا اس پہ بھی کبھی بات کریں گے۔ تو گرمیوں میں یہ جو اینڈ آف دا ورلڈ ہے، یہاں پہ تو سورج بالکل غروب ہی نہیں ہوتا، مطلب بالکل رات لیٹ نائٹ تک وہ سورج آپ کو نظر آتا ہے، اور صبح وہیں سے وہ پھر جناب وہ شروع ہو جاتا ہے، تو بڑا تھوڑا چند منٹوں کا ہی وہاں پر مارجن رہ جاتا ہے اگر دن اور رات کی بات کی جائے تو گرمیوں میں یہاں پر دن لمبے ہیں اور سردیوں میں یہاں پر راتیں لمبی ہیں۔ اچھا، یہاں پر گرمیوں میں آپ 1 گھنٹہ جو ہے وہ اپنے ٹائم فریم میں اضافہ کر لیتے ہیں، اور سردیوں میں وہی 1 گھنٹہ جو ہے نا آپ اس میں سے مائنس کر لیتے ہیں، یعنی کہ گرمیوں میں اگر یہاں پر 4 بجے کا ٹائم ہے شام کو، تو پاکستان میں وہاں پر 7 بجے کا ٹائم ہے، لیکن یہی ٹائم اگر سردیوں میں دیکھتے ہیں تو سردیوں میں اگر یہاں پر 4 بجے ہیں تو پاکستان میں یہ 8 بجے کا ٹائم ہے۔ اور یہ جو 1 گھنٹہ پلس مائنس کرنا ہے، یہ بھی اسی لیے انٹروڈیوس ہوا تھا تاکہ ہم جو ہے نا اپنے دن کو بڑا اچھا استعمال کر سکیں، اور رات کو بھی ہم پراپرلی آرام کر سکیں، یا اس کی روشنی کو، دن کی جو روشنی ہے اس کو پراپرلی استعمال کر سکیں۔ اچھا، یہ ٹائم فریم جب چینج ہوتا ہے، یہ کون سا ایکچولی وقت ہے جہاں پر یہ 1 گھنٹہ پلس اور 1 گھنٹہ مائنس کرتے ہیں؟ یہ ہے جی جو مارچ کا جو آخری ویکینڈ ہے، آخری جو سنڈے ایوننگ ہے، اس میں 1 گھنٹہ جو ہے یہ پلس کرتے ہیں، اور اکتوبر کی جو آخری جو ویکینڈ ہے اس میں جو ہفتے اور اتوار کی جو شب ہے اس میں آپ 1 گھنٹہ جو ہے وہ مائنس کرتے ہیں۔ اچھا جی، بات کرتے ہیں جی 1784 میں جو بینجامن فرینکلن ہے، جو امریکن جو سائنسدان تھے، انہوں نے ایک تنزیہ، ایک مضمون لکھا، انہوں نے ایک مذاق کے طور پر ایک مضمون لکھا تھا، جس میں انہوں نے کہا جی کہ گرمیوں میں ہم اس کو ٹائم اپنے فریم کو زیادہ کر لیتے ہیں اور سردیوں کے ٹائم فریم کو کم کر لیتے ہیں، تو شاید ہم زیادہ استفادہ اٹھا سکیں۔ اچھا، یہ اس کا ایک تنزیہ، ایک مضمون تھا جو بعد میں کافی ہٹ ہوا، اور لوگوں کو شاید یہ لگتا ہے کہ یہ اسی کے ساتھ منسوب ہے، لیکن 1895 میں جو جارج ہڈسن ہے نیوزی لینڈ کے، یہ بعد میں انہوں نے اس تھیوری کو پرماننٹلی جو ہے وہ رائج کیا۔ اچھا، اب آ جاتے ہیں کہ ناروے میں یہ 1916 سے یہ ٹائم جو چینج کرنے کا جو ایک فارمیٹ ہے، یہ 1916 سے یہاں پر رائج ہے، اور یہ مختلف اوقات میں یہ تھوڑا سا گڑمٹ بھی ہوا نظام یہاں پر، یعنی کہ اس کا تسلسل ٹوٹا بھی، یعنی کہ یہاں پر کوئی میرا حال ہے دوسری جنگ عظیم کا وقت تھا یا کوئی دوسرے کچھ ٹائم فریم ایسے تھے جب یہ تسلسل ٹوٹا، لیکن 1980 سے لے کے آج تک یہ بالکل مسلسل جو ہے نا وہ اسی پیٹرن پہ چل رہا ہے۔ تو یہ آج کا وی لاگ ہے جی۔ آئی ہوپ آپ کو آج کا وی لاگ اچھا لگا ہوگا۔ آپ کے ملکوں میں کون سا رواج ہے ہمیں ضرور بتائیے گا، وہاں پہ گرمیوں کی چھٹیوں میں کیا کوئی ٹائم فریم چینج ہوتا ہے یا نہیں ہوتا۔ اچھا، آخر میں ایک تھوڑی سی فنی میں بات کر دوں، وہ یہ ہے کہ ہم پاکستانیوں کو، جب آپ کو یاد ہوگا کہ جنرل مشرف کا دور تھا، تو انہوں نے بھی ایک ٹائم، 1 گھنٹہ جو ہے نا وہ انہوں نے اس میں ایڈ کیا تھا گرمیوں میں، اور سردیوں میں انہوں نے 1 گھنٹہ جو ہے نا اس میں سے کم کیا تھا، تو ٹائم تھوڑا سا انہوں نے چینج کر کے نیا انٹروڈیوس کیا تھا۔ تو لوگ کیا کرتے تھے، لوگوں کو جب بلاتے تھے کہ آپ نے 4 بجے جی آنا ہے جی، ڈنر پہ آنا ہے، تو وہ پوچھتے تھے کہ جی ہم نے نئے ٹائم پہ آنا ہے یا پرانے ٹائم پہ آنا ہے، ہم نے جی مشرف ٹائم پہ آنا ہے یا دوسرے ٹائم پہ آنا ہے۔ تو یہ جو ہے نا وہ کافی وہاں پر فن رہا، وہ ٹائم فریم بھی آپ لوگوں کو یقیناً یاد ہوگا جی۔ آپ لوگوں کو اگر وہ ٹائم فریم یاد ہے تو آپ بھی اس میں ذکر کر سکتے ہیں کہ آپ اس دور میں کہاں پہ تھے، کیا آپ کی ایکٹیویٹیز تھی، اسپیشلی وقت کی تبدیلی کی ہم جب بات کرتے ہیں۔ تو یہ آج کا وی لاگ ہے جی۔ آئی ہوپ آپ کو یہ بڑا دلچسپ اور معلوماتی وی لاگ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ مجھے دعا میں یاد رکھیے گا، انشاءاللہ ملتے ہیں جی کسی اور نئے وی لاگز میں۔ تھینک یو فار واچنگ مائی چینل جی۔